पास हमें लेकर जाओ। तो दूसरे यहूदी दोस्त ने कहा इनको नबी मत कहो, अगर ये सुनेंगे तो इनकी माज़ अल्लाह 4 आंखें होंगी, यानी ये खुशी की से किनारे, ये तो खुश हो जाएंगे कि यहूदी हमको नबी कह रहे हैं। बहरहाल ये दोनों नबी के पास आए और नबी से आयात बय्यिनात के बारे में पूछा। आयात बय्यिनात वो 9 आयात हैं जो कुरान में आता है ना, वलक़द आतैना बनी इसराइल 9 आयातिन बय्यिनातिन फस्अल बनी इसराइल। हमने बनी इसराइल को 9 वाज़े मोजज़ात थे वो, तो या तो वो मोजज़ात मुराद हैं, लेकिन इस पर इश्काल होगा कि आगे जो नबी ने जवाब दिया उनमें उन मोजज़ों का तज़किरा नहीं किया बल्कि 10 अहकाम का तज़किरा किया है। तो इसका जवाब ये कि ये हदीस में इख्तिसार है, क्योंकि वो मोजज़े तो कुरान ने बयान कर दिए, तो रावी ने उनका बयान यहाँ पर छोड़ दिया। वो तो 9 मोजज़े हैं ना जिसका यहूदी ने, वो तो कुरान ने बयान कर दिए कि 9 बय्यिनात जो वाज़े निशानियाँ दी थी बनी इसराइल को, तो अब वो यहाँ उसका तज़किरा नहीं है, तो उसके अलावा अहकाम है। तो ये जो आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि शिरक मत करो, ये मत करो, वो मत करो, तो ये जुमला मुस्तानिफ कलाम है, मुस्तानिफ है, ठीक है। दूसरा ये भी हो सकता है कि बय्यिनात से मुराद वो अहकामात हों, वो 9 अहकामात हों जो तमाम मिलल में मुत्तहिद हैं। हर उम्मत को वो 9 शरई अहकाम दिए गए हैं, तो वो वाले अहकाम बयान करें, उससे हमें पता चलेगा कि आप सच्चे नबी हैं या नहीं है। तो फिर नबी ने वो 10 अहकाम बयान किए। उस पर इश्काल होगा, पूछे 9 थे, बयान 10 क्यों किए? तो जवाब उसका ये है कि इजाफा करना सवाल पे ये कोई ऐब नहीं है। भाई 9 अहकाम है लेकिन उसने 9 समझे, लेकिन आपने एक इजाफा करके बताया उसको। चलो मेरे भाई, फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने फरमाया ला तुशरिकू बिल्लाहि शैअन, अल्लाह के साथ शिरक मत करो, वला तस्रिकू, चोरी मत करो, वला तज़नू, ज़िना मत करो, वला तक़्तुलुन नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल हक़, किसी नफ्स को नाहक कत्ल मत करो, वला तमशू बिबरीइन इला ज़ी सुल्तानिन लियक़्तुलहु, बादशाह के पास या ताकतवर के पास किसी बरी आदमी को इसलिए ना लेके जाओ, बोतान लगा दो उसके कि फिर उसके बदले में उसको कत्ल कर दिए, यानी कत्ल का नाहक इल्ज़ाम किसी पे मत लगाओ या फसाद का नाहक इल्ज़ाम मत लगाओ। वला तसहरू, जादू मत करो, वला ताकुलु रिबा, सूद मत खाओ, वला तग़ज़िफू मुहसनतन, पाक दामन पर तोहमत मत लगाओ, वला तवल्लऊ लिल फ़िरार यौम ज़हफ़, लड़ाई के दिन भागो मत, वालैकुम ख़ास्सतनिल यहूदा, और ए यहूद तुम्हारे लिए ख़ास हुक्म ये है, अल्ला तातदू फ़िस सबती, हफ्ते के दिन में हद से तजावुज़ मत करो। हफ्ते का मुक़द्दस दिन है, उसके तक़द्दुस का ख्याल करो। क़ाला, वो यहूदी खड़ा हुआ, फ़क़ब्बला यदैहि व रिजलैहि, उसने आपके हाथ भी चूमे और पाँव भी चूमे। वक़ाला नशहदु अन्नका नबिय्युन, कहने लगा मैं गवाही देता हूँ, हम गवाही देते हैं कि आप नबी हैं। क़ाला फ़मा यमनउकुम अन तत्तबिऊनी, तो तुम्हें इस बात ने किससे रोका है कि तुम मुझे फॉलो करो, मेरी इत्तिबा करो। क़ाला इन्ना दाऊद, कहने लगा दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की थी कि अल्लाह यज़ाल मिन ज़ुर्रियती नबीयुन, कि हमेशा मेरी औलाद में नबी आए। तो आप क्योंकि दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद में नहीं, इसलिए मैं इत्तिबा नहीं कर सकता आपकी। व इन्ना नखाफू, हमें डर है, तबिअना का, हम अगर आपकी इत्तिबा करेंगे, यक़्तुलुल यहूद, यहूद में कत्ल कर देंगे। समझते हो? इसके 2 मतलब हो सकते हैं, या तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने वाकई इसकी नसीहत की थी कि उनकी ज़ुर्रियत में हमेशा नबी आता रहे, तो उससे मुराद फिर यह कि बनी इसराइल के जितने भी नबी हैं वो दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत में आए, इससे बनी इस्माइल के नबी मुराद नहीं है। दूसरी बात ये यहूदी ये फेंकू भी हो सकते हैं, उन्होंने वैसे ही यहूदियों ने एक बात मशहूर कर दी हो कि दाऊद अलैहिस्सलाम ने ये कहा है। आप कह सकते हो कि हो सकता है मुसलमान झूठ बोल रहे हो, दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा हो और हमने ऐसे ही माज़अल्लाह झूठ बोल दिया हो कि नहीं कहा, तो दलील तो हम ना हमारे पास है ना उनके पास है ना। तो उसका जवाब है, दलील हमारे पास है कि दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद में अगर नबियों का सिलसिला हमेशा जारी रहना होता तो क्यों नहीं आ रहा नबी फिर दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद में अब तक? हालांकि पुरानी नबूवतों की तालीमात तो खत्म हो गई ना, तो फिर तो लाजमी आना चाहिए, तो नहीं आ रहा है इसका मतलब दाऊद अलैहिस्सलाम ने ऐसा कहा ही नहीं है। कहा होता तो आ रहे होते नबी अब तक, तो मुशाहिदा हो गया ना। मूसा अलैहिस्सलाम के बाद आते ईसा अलैहिस्सलाम के, मूसा अलैहिस्सलाम तो हज़रत दाऊद तो मूसा अलैहिस्सलाम के बाद आए। इनको समझा देना जो आप कहना चाह रहे हैं, मैं बाद में इनसे समझ लूंगा। अच्छा मेरे भाई, तुम पर है यहूद खास तौर पर अल्लाह ने हुक्म दिया तुम्हें कि हफ्ते के दिन का भी ख्याल, यानी बनी इसराइल की शरीयत में नहीं, आज नहीं, अभी वो मनसूख हो गया हुक्म। आज जुम्मे का दिन जुम्मा का दिन मुक़द्दस है इस्लाम में। आज मेरी
اچھا اس میں ایک اشکال ہوگا کہ یہودی نے تو گواہی دے دی نشہد انک نبی، میں گواہی دیتا ہوں آپ نبی ہیں، پھر بھی وہ مسلمان نہیں ہے، کیونکہ صرف اقرار کافی نہیں ہے، انقیاد نہیں ہے، التزام انقیاد اسلام لانے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے آپ کو وہ حوالے کرے، چاہے ظاہری طور پر کر دے، عملی طور پر وہ بے شک گناہ کرے اور اس کو احساس ہو، لیکن ظاہری طور پر انقیاد ہونا چاہیے کہ میں اسلام میں داخل ہو رہا ہوں اور میں اس بات کا التزام کرتا ہوں اب میں اسلام کے تمام احکام کو فالو کروں گا. اس وقت تک مسلمان نہیں ہوگا، کیونکہ صرف زبانی اعتراف تو ہندو بھی کرتے ہیں. یہ جو گاندھی جی تھے نا جو مختصر سے کپڑے نہیں پہنتے تھے، کون تھے؟ گاندھی جی تھے نا؟ نہیں ایسے نہیں بولو کسی. تو گاندھی جی جو تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو انہوں نے بھی اعتراف کیا تھا، لیکن علماء نے نہیں کہا نہیں کہ اس سے مسلمان نہیں ہو جائیں گے آپ. اب بھی کرتے ہیں، بڑے نعتیہ کلام ہیں ہندوؤں کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، اس سے انسان مسلمان نہیں ہو جاتی. یہ اعلان برات کرے دوسرے تمام ادیان سے اور یہ کہے کہ میں اسلام میں داخل ہو رہا ہوں، کیا مطلب؟ میں اب عملی طور پر التزام کر رہا ہوں کہ اسلام کے احکام کو فالو کروں گا، اس بات کا اقرار کرے. وہ سمجھتے ہو؟ اچھا میرے بھائی، پھر بے شک پھر وہ الگ بات ہے کہ عملی طور پہ کوتاہی ہوتے انسان کے لیے توبہ کا دروازہ ہے. ہاں وہ بھی ٹھیک ہے، ضروری نہیں ہے لیکن اچھا ہے ایک ثبوت ہو. گواہی دے دی نشہد انک نبی، میں گواہی دیتا ہوں آپ نبی ہیں، پھر بھی وہ مسلمان نہیں ہے، کیونکہ صرف اقرار کافی نہیں ہے، انقیاد نہیں ہے، التزام انقیاد اسلام لانے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے آپ کو وہ حوالے کرے، چاہے ظاہری طور پر کر دے، عملی طور پر وہ بے شک گناہ کرے اور اس کو احساس ہو، لیکن ظاہری طور پر انقیاد ہونا چاہیے کہ میں اسلام میں داخل ہو رہا ہوں اور میں اس بات کا التزام کرتا ہوں اب میں اسلام کے تمام احکام کو فالو کروں گا. اس وقت تک مسلمان نہیں ہوگا، کیونکہ صرف زبانی اعتراف تو ہندو بھی کرتے ہیں. یہ جو گاندھی جی تھے نا جو مختصر سے کپڑے نہیں پہنتے تھے، کون تھے؟ گاندھی جی تھے نا؟ نہیں ایسے نہیں بولو کسی. تو گاندھی جی جو تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو انہوں نے بھی اعتراف کیا تھا، لیکن علماء نے نہیں کہا نہیں کہ اس سے مسلمان نہیں ہو جائیں گے آپ. اب بھی کرتے ہیں، بڑے نعتیہ کلام ہیں ہندوؤں کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، اس سے انسان مسلمان نہیں ہو جاتی. یہ اعلان برات کرے دوسرے تمام ادیان سے اور یہ کہے کہ میں اسلام میں داخل ہو رہا ہوں، کیا مطلب؟ میں اب عملی طور پر التزام کر رہا ہوں کہ اسلام کے احکام کو فالو کروں گا، اس بات کا اقرار کرے. وہ سمجھتے ہو؟ اچھا میرے بھائی، پھر بے شک پھر وہ الگ بات ہے کہ عملی طور پہ کوتاہی ہوتے انسان کے لیے توبہ کا دروازہ ہے. ہاں وہ بھی ٹھیک ہے، ضروری نہیں ہے لیکن اچھا ہے.